बैक ग्राउंड में आप देख रहे हैं आज का जो हमारा सेगमेंट होने वाला है, कुरान बदल गया। ये जुमला हमारे नौजवानों ने बहुत बार सुना होगा। इस हवाले से बहुत से एतराज़ात भी आपकी नज़र से गुज़रे होंगे। सवाल आने में कोई ऐब नहीं है, लेकिन जब तक सवाल नहीं उठाएगा, जब तक सोचेगा नहीं, तब तक उसको पढ़ेगा नहीं, और जब तक उसको पढ़ेगा नहीं, उसकी लज़्ज़त से वाकिफ़ नहीं होगा। और जैसे ही वो कुरान की लज़्ज़त से वाकिफ़ हो जाएगा, फिर वो इस्लाम कबूल किए बगैर रह नहीं सकता अल्लाह के हुक्म से, इल्ला ये कि उसमें कुछ ज़िद आ गई है, बुग़्ज़ है, ताज्जुब है। जैसा कि इस्लामोफोब्स के दिल में होता है कि बस नफ़रत ही करनी है, उसके अलावा काम ही कोई नहीं है, क्या करें बस। एक नौजवान है, मुसलमान, या एक लड़की है, छोटी एज की, मुसलमान, उसको कोई क्रिश्चियन या हिंदू या एथियस्ट या नॉन मुस्लिम घेर के बैठा होगा, और ये मैं बात कर रहा हूँ अवामुन नास की। तो उसको घेर के बैठे होंगे, पता क्या कहेंगे? कुरान पूरी दुनिया के अंदर एक ही है ना? वो कहेगा जी जी, कुरान पूरी दुनिया के अंदर एक ही है। उस बंदे को पता चल जाता है इस नौजवान के बारे में कि इसको कुरान के बारे में कितना नॉलेज है और इस्लाम के बारे में कितना नॉलेज है। ये उसका अगला पत्ता खेलने और अगला ट्रैप का स्टेप लेने का टाइम होता है। जैसे ही वो ये कंफर्म कर लेता है कि इस मुसलमान को तो ऊपर से देख के कुरान भी नहीं पढ़ना आ रहा, तो वो अपना अगला पत्ता फेंकता है। अब जरा तवज्जो करना। वो कहेगा अच्छा, कौन सा कुरान है तुम्हारे पास? वो कहेगा जी मेरे पास ये मेरे घर में पड़ा हुआ है। वो कहेगा लाओ, वो ले आएगा। उसको कहेगा पक्की बात है ना, ये यही कुरान है पूरी दुनिया के अंदर, ये वाला तुम्हारे सामने? हाँ जी जनाब। अब वो नौजवान होता है, वो जोश में है, क्योंकि उसकी बेस ही यही है। जी जी, एक खरब का फर्क नहीं है, पूरी दुनिया के अंदर कुरान एक ही है। अब बात वो उसको बेस ही नहीं है, वो समझ ही नहीं पाया उस कॉन्सेप्ट को कि जब ये बोला जाता है उसका कॉन्सेप्ट, उसकी बेस क्या है। तो उसको कहता है अच्छा कुरान खोलो। जब वो कुरान खोलता है, उसको कहता है ये देखो फलां सूरह बकरा की आयत पढ़ो, इतने नंबर सूरह बकरा की, ये वो पढ़ना शुरू करता है। कहता ठीक है, पढ़ लिया आपने, इधर किस तरह लिखा हुआ है? इस तरह लिखा हुआ है। दूसरा ऑनलाइन ओपन करता है एक लिंक, उस लिंक के जरिए दिखाता है ये देखो सूरह बकरा की आयत नंबर ये थी, जी यही थी, आपने पढ़ ली, जी पढ़ ली। अब ये देखें सूरह बकरा की यही आयत है, ये देखें ये मैंने ऑनलाइन कुरान खोला है, ये देखें इन दोनों में तो फर्क निकला है। नौजवान जो थोड़ी देर पहले ये कह रहा था हाँ जी जनाब, अल्लाह के हुक्म से कुछ है ही नहीं है, कुछ चक्कर ही नहीं है जनाब, वो ऐसे पानी की तरह नीचे बैठना शुरू हो जाता है, क्योंकि उसको पता ही नहीं था कि ओरिजिनल कुरान के मुतालिक कॉन्सेप्ट क्या है। मैंने बड़ी तादाद में यूथ को इस टेक्निक पर धोखा खाते देखा है। लिहाजा आज मैं इस इशू पे बात करने लगा हूं, ताकि हमारे नौजवान अगर सिर्फ इतने हिस्से को देख लेंगे ना, तो कम से कम इस ट्रैप और ट्रिक के अंदर नहीं आएंगे। सिर्फ ये बेसिक याद रखें। ना मैं कोई बहुत हैवी इल्मी किस्म की बात करने लगा हूं, ना मैं बहुत कोई तहकीकी बात करने लगा हूं, ना बहुत कोई पेचीदा, बोरिंग और मुश्किल बात करने लगा हूं। 2 जमा 2 4 की तरह सीधी बात होगी, मगर उस बात का अल्लाह के हुक्म से इंशाल्लाह फायदा ये होगा कि उसकी वजह से कई नौजवान मुसलमान लड़के और लड़कियां सही मानों के अंदर समझ पाएंगे कि जब कुरान के हवाले से हमसे कोई बात करेगा ना, तो हमारा मौकफ क्या हो, हमारा कॉन्सेप्ट क्या होगा पीछे बैक एंड माइंड में। कई ऐसे नौजवानों को मैंने देखा फटाफट उखड़ जाएंगे, यार ये मैंने पढ़ा पर मैं सो नहीं पा रहा हूँ, क्या मसला हो गया? क्या हुआ जी? यार मैं तो 25-30 साल का हो गया था, मैंने तो यही सुना था पूरी दुनिया के अंदर एक कुरान है। तो जनाब ये मुझे एक जगह पर उसने सूरह बकरा में ये पढ़ाया, दूसरी जगह पर ये पढ़ाया, तो मेरे पैरों से जमीन निकल गई है। अच्छा जी क्या इरादा है? जी मैं इस्लाम छोड़ रहा हूँ। अच्छा, यानी पहले भी नहीं पढ़ा था, छोड़कर तो तौफीक ही नहीं होनी थी। यानी जहालत में रहे और जहालत में ही निकल गए। अंदाजा करो आप, हसरत है, नदामत है, शर्मिंदगी है। पढ़ते खुद नहीं और इतराज करना शुरू कर देते हैं, जी वो समझ नहीं आ रही, मुझे मुझे पता नहीं चल रहा। पढ़ा था,
तो नॉलेज हासिल किया था, तूने इस चीज को समझा था? नहीं जी, कोई नहीं, मुझे पता ही कख नहीं था। और इन नौजवानों से ज्यादा अफसोस मुझे हमारे उन इल्मी हलकों के ऊपर है कि अगर किसी ने उनसे पूछा नहीं तो इस हवाले से कभी इसके ऊपर बात नहीं हुई, इल्ला माशा अल्लाह इल्मी हलकों के अंदर। इस मौकफ को सोशल मीडिया के ऊपर पूरी शद्दोमत के साथ पेश होना चाहिए। इल्ला माशाअल्लाह मैंने इसलिए कहा है कि उलमा की चंद आवाजें ऐसी मौजूद हैं कि जो इस पर आवाज उठाते हैं, मगर अगर नौजवान नहीं सुनता, नहीं सीखता, इस तरफ तवज्जो नहीं करता या इस मौजू को सीरियसली सुनता नहीं है, तो फिर तो गलती उसकी है ना, कसूर उसका है। अच्छा खैर, मैंने इस सूरत हाल को, नौजवानों की सूरत हाल को देखते हुए ना, चंद स्लाइड्स की एक प्रेजेंटेशन रखी है। पता क्यों? क्योंकि मैं चाहता हूं ना इसको इतना ज्यादा लंबा करें, मगर साथ ही साथ इतना सादा करें, इतना क्रिस्टल क्लियर करें कि एक आम याद रखें, एक वो मुसलमान होंगे जो इस टॉपिक के बारे में ठीक ठाक नॉलेज रखते हैं, उनको पता है कि ये टॉपिक क्या है। नंबर 2, वो मुसलमान होंगे जिनको बेसिक इंफॉर्मेशन है कि हाँ, इस तरह मैंने सुना था कि कुरान की किरात होती हैं और इस कारी ने ये कहा और ये ऐसे, और कुरान इस तरीके से प्रिंट होता है और ये मामला था। मगर एक कैटेगरी वो है जिसको बिल्कुल भी इसके बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है। मेरे आज के मुखातिब वो लोग होंगे जिस मुसलमान ने कभी इसके बारे में इंफॉर्मेशन हासिल नहीं की। अच्छा, अव्वल मुखातिब, ये चीज उसको बहुत ज्यादा फायदा देगी। दूसरा, मेरे मुखातिब सेकंड टाइप के लोग होंगे, सेकंड नंबर पर जो मिड में आते हैं, वो लोग कि जिनको इस टॉपिक के बारे में तो पता है, मगर इस टॉपिक को एक्सप्लेन कैसे करें, इसको समझें कैसे, इस बारे में उनके पास सादा अल्फाज या सादा तरीकाकार नहीं है, जिस वजह से वो मुश्किलात में जाते हैं। तो ये आज की गुफ्तगू उनको फायदा देगी। सिंपल है, 2 + 2 = 4 की तरह। बिस्मिल्लाह करते हैं जी। उन नौजवानों के नाम आज का ये सेगमेंट है जो नौजवान इस हवाले से परेशान होते हैं कि इस इशू को टैकल कैसे करें। बहुत आसान तरीके से हम इस गलतफहमी को टैकल करेंगे कुरान और किरात के बारे में, ताकि ये एतराज हल हो सके। गलती कहां हुई है? अगर हम कुरान के मुकम्मल कॉन्सेप्ट को समझने में गलती पर हैं, तो वो गलती आखिर हुई कहां है? 2 पॉइंट्स हैं। नंबर 1, मुस्लिम यूथ की ला इल्मी। इस चीज ने गलतफहमी को जन्म दिया। आप अंदाजा करें कि जो आज की यूथ है वो कुरान को ऊपर से देख के तिलावत नहीं करती है, तो जो पढ़ रही है किरात, उस टॉपिक को किस तरीके से वो हल करेगी, जो कि खालिस इल्मी और एक एकेडमिक्स डोमेन है, सब्जेक्ट है, वो उसके ऊपर कैसे बात करेगी और समझेगी? जब नौजवानों के पास यही टाइम नहीं है, किरात का मामला तो खालिस इल्मी है, उस पर तो उनको ताज्जुब भी होना बेचारों को। तो ये सबसे बड़ी गलती मुस्लिम यूथ की ला इल्मी है कि उन्होंने कभी इस टॉपिक के बारे में खोजने की कोशिश नहीं की। लिहाजा गलत फहमी की बुनियाद के ऊपर, ला इल्मी की बुनियाद के ऊपर या जहालत की बुनियाद के ऊपर कभी भी सही अकीदा जन्म नहीं लेता। वो फारसी का शायर भी कहता है कि खश्ते अव्वल मीन हद मीमार कज, ता सुरैया मी रवत दीवार कज। अगर पहली ईंट टेढ़ी होगी तो सारी की सारी इमारत टेढ़ी हो जाएगी, आगे जितनी मर्जी ऊंची उठाएं, जितनी मर्जी खूबसूरत बनाएं, वो टेढ़ी रहेगी, क्योंकि पहली ईंट जो है वो टेढ़ी है। लिहाजा मुस्लिम यूथ की ला इल्मी की बुनियाद पर जो अकीदा सामने आया और गलतुल आम हो गया, वो गलत अकीदा था, या अगर मैं सही एहतराम और अदब के साथ यूथ के सामने पेश करूं तो नामुकम्मल अकीदा था। आज हकीकत का इदराक करते हैं, समझने की कोशिश करते हैं। कुरान पूरी दुनिया में एक है, लेकिन कौन सा कुरान? ये बात तो ठीक है कि पूरी दुनिया के अंदर कुरान एक ही है, मगर कौन सा कुरान? आम नौजवान कहता है कुरान जो किताबी शक्ल में उसके सामने मौजूद है, जो किताब की शक्ल में आपके सामने कुरान मौजूद है ना, तो आम नौजवान कहता है ये पूरी दुनिया के अंदर एक है। ये अकीदा नामुकम्मल है, बल्कि गलत इंफॉर्मेशन की बुनियाद के ऊपर बन गया है कि वो कुरान जो किताबी शक्ल में उसके सामने उसके टेबल पर मौजूद है ना, वो पूरी दुनिया के अंदर एक है। ये बात ही गलत है, उसूली तौर पर कॉन्सेप्ट ही इनकम्प्लीट है। मगर सही अकीदा जो होना चाहिए, नॉलेज और पूरे के पूरे कॉन्सेप्ट को हासिल करने के बाद
وہ یہ ہونا چاہیے قرآن جو کہ قرات کا کمبینیشن ہے وہ پوری دنیا کے اندر ایک ہے. کوئی مصحف اس سرکل سے باہر نہیں نکل سکتا جو قرات کا سرکل ہے. قرآن آپ کے سامنے ہے, وہ ایک قرات میں آپ کے ساتھ موجود ہے. اب آپ بچپن سے 20-25 سال کی عمر سے یہی سنتے سیکھتے آئے اور وہ غلط العوام آگے بڑھتا رہا. غلط العوام یعنی میسز جو ہیں وہ ایک غلطی پر مبنی چیز کو لے کر چل رہے تھے. اچھا, یہ غلطی کبھی صحیح نیت کے ساتھ ہوتی ہے. غلط العوام نارملی صحیح نیت کی بنیاد پر ہوتا ہے. مثال کے طور پہ کیسے؟ قرات کا ٹاپک اتنا کمپلیکیٹڈ اور اتنا ہائی آئی کیو ڈیمانڈ کرتا ہے آپ سے چیزوں کو پرکھنے کے لیے, کیونکہ لغات کی بحث ہے, عربک کی بحث ہے, نسخ کی بحث ہے, شان نزول کی بحث ہے, کانٹیکسٹ کی بحث ہے, صورتوں کی ترتیب کی بحث ہے, لہجوں کی بحث ہے, مختلف قبائل میں جو سلینگز اور ڈائلیکٹس یوز ہوتے تھے اس کی بحث ہے. چھوٹی بحث نہیں ہے. لہذا ہوا یہ کہ مسلم معاشروں میں اسکالرز نے عوام الناس کی آسانی کے لیے یہ کہنا شروع کیا کہ جو آپ قرآن پڑھ رہے ہیں نا, آپ کے سامنے یہ پبلش ہو کے موجود ہے, بس اس کو پڑھیں اور اپنی زندگی گزاریں, ٹرانسلیشن پڑھیں اور جئیں. میرا ماننا یہ ہے کہ شاید یہ غلط فہمی یا غلط العوام وہیں سے شروع ہوا ہے, جس کا نتیجہ یہ نکلا کہ وقت گزرتے مسلمان نوجوان قرات کے علم سے جاہل رہ گئے, اور پھر یہ کانسیپٹ ان کے سامنے آ گیا کہ قرآن جو کتابی شکل میں آج پرنٹنگ پریس سے نکل کر آپ کے سامنے موجود ہے, پوری دنیا میں جناب یہ ایک ہی ہے, یہ ایک, اس کے علاوہ کوئی اور قرات نہیں ہے. یہ بات غلط ہے. اسی لیے وہ غلط عقیدہ جنم لیتا ہے, جس غلط یا نامکمل عقیدے کی بنیاد پر نان مسلم آپ کے سامنے, چونکہ آپ کا کانسیپٹ آدھا ہے, آدھا کانسیپٹ ہے, مکمل نہیں کانسیپٹ کو سمجھا آپ نے, تو جب وہ آپ کے سامنے لا کر قرات رکھتا ہے تو آپ فٹافٹ بخلاہٹ کا شکار ہو جاتے ہو. آپ کہتے ہو ہیں یار میں تو آج تک سنتا آیا تھا کہ جو کتاب میرے سامنے شکل میں کتابی شکل میں پوری دنیا میں یہی ایک ہے, تو یہ تو قرات لے آیا ہے. اب آپ نے قرات کے سبجیکٹ کو کبھی پڑھا ہی نہیں تھا, لہذا آپ قرآن کے معاملے میں شک پہ چلے جاتے ہیں. خیر آگے بڑھتے ہیں. تو یہ دو چیزوں میں فرق سمجھنا ضروری ہے. آگے بڑھتے ہیں. قرآن کی کمپلیٹ پکچر میں آپ کو دکھا دیتا ہوں. یاد رکھنا ہے یہ جو ڈپکشن آپ کے سامنے دکھائی دے رہی ہے یہ بیسک انڈرسٹینڈنگ ہے عام انسان کو سمجھانے کے لیے. اب آپ نے فرق سمجھنا ہے قرات اور مصحف اور احرف کیسے کام کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ کے گھروں کے اندر آپ کے سامنے قرآن موجود ہے. اس قرآن کے اوپر 7 کوڈ لگتے ہیں, 1 سے لے کے 7 تک. ان 1 سے لے کے 7 تک کے کوڈ کو کہتے ہیں احرف. ان 7 ڈیجٹس کے کوڈ, یہ میں آپ کو سمجھانے کے لیے جھٹ کے انداز میں بتا رہا ہوں, ان 7 ڈیجٹس کے نمبرز کے ڈیفرنٹ کمبینیشنز کا نام ہے قرات, جو باہر والا سرکل ہے. تو اب آپ دیکھیں قرآن کی کمپلیٹ پکچر. قراءات کا سرکل ہے, مڈ میں وہ ڈیجٹس ہیں, کوڈز ہیں جو 7 احرف ہیں, اور وہ کوڈز اپلائی ہوتے ہیں مصحف کے اوپر. جیسے ہی 7 احرف کے ڈیجٹس کے کوڈ کا کمبینیشن چینج ہوگا مصحف میں لینگویج چینج ہو جائے گی. پوائنٹ سمجھ رہے ہیں؟ اس کو یوں سمجھیں, جو آئی ٹی سے ریلیٹڈ لوگ ہیں وہ سمجھ سکتے ہیں کہ بیک اینڈ کے اوپر کوڈنگ ہوتی ہے. جیسے ہی بیک اینڈ پہ کوڈنگ چینج ہوتی ہے سامنے فرنٹ اینڈ کے اوپر ویب سائٹ کی لینگویج, اس کا ڈیزائن, اس کا پری فیس, اس کے کلرز, اس کے امیجز, اس کا آؤٹ لک چینج ہونا شروع ہو جاتا ہے. تو بیک اینڈ کے اوپر کوڈنگ ہوتی ہے اور فرنٹ اینڈ کے اوپر ڈسپلے ہوتا ہے. تو یوں سمجھیں کہ احرف جو 1 سے لے کے 7 تک کے ڈیجٹس ہیں نا, یہ کوڈ کا کام کرتے ہیں بیک اینڈ کے اوپر, جن کے ڈفرنٹ کمبینیشن سے فرنٹ اینڈ یعنی مصحف کا متن قرات وہ جنم لیتا ہے. اسی لیے آپ نوٹ کریں گے کہ 7 احرف تو مینشن ہے مگر قراءات کی حد بندی نہیں ہے. اسی لیے قرات کچھ لوگ کہتے ہیں 7 ہی قراتیں ہیں, کچھ لوگ کہتے ہیں 10 ہیں, کچھ لوگ کہتے ہیں 12 ہیں, کچھ لوگ کہتے ہیں 18 ہیں, زیادہ ہیں. پتہ ہے کیوں؟ کیونکہ کمبینیشنز کے ذریعے قرات جو ہے وہ پاپ اپ ہوتی ہیں, ان کمبینیشنز کا نام ہے قرات. ٹھیک ہے. اچھا, یہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ جو سرکل ہے نا باہر والا, اب آپ نے سننا ہے پوری دنیا میں قرآن ایک ہے, یہ پکچر آپ نے سمجھ لیا. پوری دنیا میں قرآن
کہ جتنے مصاحف موجود ہیں وہ اس سرکل سے باہر نہیں نکل سکتے. اب پوائنٹ سمجھ آیا؟ اس سرکل کے اندر قرآن سارے کا سارا قرآن ہے اور وہ ایک ہے. آئی ہوپ آپ کو پوائنٹ سمجھ آیا ہوگا. ایڑی چوٹی کا زور لگا لے کوئی کرسچن مشنری، ایڑی چوٹی کا زور لگائے کوئی ملحد، اور ایڑی چوٹی کا زور لگائے کوئی بھی نان مسلم، وہ قرآن کی قرات سے باہر قرآن کو ڈسکور ہی نہیں کر سکتا. لہذا یہ کہنا کہ قرآن بدل گیا ہے یہ بات غلط ہے، کیونکہ قرآن اپنی قرات کے سرکل سے اس کوڈ سے باہر نہیں نکلا. تو جو بک ہے وہ مصحف کہلائے گی. جو مصحف ہوگا وہ کوڈز کی بنیاد کے اوپر قرات پیش کرے گا. لہذا اگر مصحف آپ کو قرات حفظ کے ساتھ ملتا ہے تو آپ کو قرات ایک نظر آئے گی. پھر آپ کو دوری کی کوڈ کے کمبینیشن کے ساتھ ملے گا احرف کے، تو آپ کو مصحف کے اندر قرات چینج نظر آئے گی. اسی طریقے سے آپ کو اگر جو ہے وہ قالون کی کمبینیشن کے ساتھ ملتا ہے، آپ کو مصحف کے اوپر ڈسپلے ڈیفرنٹ نظر آئے گا. اسی طریقے سے آپ کو اگر ورش کی کمبینیشن کا کوڈ نظر آئے گا، آپ کو قرآن مصحف کے اوپر اس کا ڈسپلے ڈیفرنٹ نظر آئے گا. یہ سمپل اگزامپل ہے سمجھنے کے لیے. قرآن قرات سے باہر پیش کرنا ہے تو اعتراض اٹھے گا کہ قرآن ایک سے زیادہ ہے. تو پوری دنیا کے اندر قرآن اپنی قرات کے کمبینیشن کے ساتھ ایک ہی ہے. عام طور پر نوجوان کو سب سے بڑا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ اس کے لیے یہ ڈسکوری ہوتی ہے. جیسے ہی قرات والا مسئلہ اس کے سامنے آتا ہے، چونکہ وہ جاہل رہا، علم حاصل نہیں کیا اور اسلام اور قرآن کے بارے میں نالج گین نہیں کیا، تو وہ شوق میں اور چونک جاتا ہے، حیران ہو جاتا ہے. لہذا وہ کہنا شروع ہو جاتا ہے میرا ایمان ڈگمگا گیا قرآن کے اوپر. جبکہ اس بیچارے کو یہ پتا ہونا چاہیے تھا اگر وہ نالج حاصل کرتا کہ قرات نان مسلمز کی ڈسکوری نہیں ہے، قرات قرآن کا اوریجنل کانٹینٹ ہے. قرآن سے ہی قرات پھوٹی ہیں. مسلمانوں میں پہلے دن سے تمام مکاتب فکر قرات کو مانتے آ رہے ہیں تواتر کے ساتھ. جب وہ مانتے آ رہے ہیں تو قرات کا اعتراض قرآن کے اوپر اس لیے نہیں بنتا کہ کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ جناب میں نے کوئی ڈسکوری کیا ہے مینوسکرپٹ، وہ مینوسکرپٹ تو ان تمام قراتوں سے باہر جا رہا ہے تو وہ ڈسکوری ہوگی. اگر کوئی ایسا مینوسکرپٹ سامنے لے کر آتا ہے جو ان قرات کے سرکل سے باہر کی ڈسکوری کر لیتا ہے اور ثابت ہو جاتا ہے کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے یا اس کے بعد کسی جگہ پر لکھا گیا ہے اور مسلمانوں میں رائج تھا اور قرات کے سرکل سے باہر ہے، تو ایسی ڈسکوری ہوگی جس پر کسی مسلمان کو تعجب کرنا چاہیے کہ یار قرآن تو کوئی ایک اور ہی نکلا ہے، نعوذ باللہ. جبکہ ایسا نہیں ہے. قرات کے اوپر سکولرز نے پورا ایک علم اور پورا ایک سبجیکٹ کھڑا کیا ہے جس کو بولتے ہیں علم القراءات. امام جزری نے اس کے اوپر باقاعدہ پوری کتاب لکھ دی ہے، بڑی ہیوی قسم کی، اور قرات کے حوالے سے اول سے لے کے آخر تک تمام علماء اس پر تحقیق کرتے آئے ہیں اور مسلمانوں کے اندر اس کی کتابیں موجود ہیں. اب آج کا نوجوان اگر سوشل میڈیا پر نہ پڑھے اور ادھر ادھر گھومتا پھرے اور شرارتیں کرتا پھرے اور نالج حاصل نہ کرے، تو اس کے بعد اس کے سامنے کو نان مسلم جب اس طرح کی حرکت کو ٹریپ کرے گا تو اس کا گرنا تو یقینی ہے. تو اسی لیے نالج حاصل کرنا چاہیے، جہالت سے بچنا چاہیے. ایک یہ پوائنٹ بھی تھا جو مسلمانوں کو پتا چلنا چاہیے. قرآن نام ہی کافی ہے. یہ جو میں نے ایک کمپلیٹ پکچر آپ کے سامنے پیش کی ہے، اب اس کمپلیٹ پکچر کی ڈپکشن قرآن ورڈ کے ساتھ میں ثابت کرنے لگا ہوں کہ قرآن قرات سے باہر نہیں جا سکتا. قرات کے اندر قرآن ہے، قرات سے باہر کوئی اور کتاب پیش کریں گے آپ تو ہم مانیں کہ وہ قرآن سے کوئی کانٹراڈکٹ کر رہی ہے یا قرآن سے باہر نکل گئی ہے. وہ کیسے؟ اس کو آپ نے سمجھنا، یہ پوائنٹ امپورٹنٹ ہے. قرآن نام ہی کافی ہے. کیسے؟ القرآن عربک روٹ ورڈ سے نکلا ہے قرأ سے. قرأ روٹ ورڈ جو ہے اس کا میننگ ہی ریسائٹ کرنا اور ریڈ کرنا ہے، یعنی قرات کرنا. تو مزے کی بات یہ ہے کہ جس کتاب کا نام ہی قرآن ہے وہ قرات کے اوپر کھڑا ہوگا، اس کی بیس ہی قرات ہے. ہوگا کیا کہ قرآن اور قرات آپس میں لنک ہو گئیں. جب لنک ہو گئیں اس کا مطلب پتہ کیا ہے کہ قرآن کتاب سے زیادہ قرات کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہوگا. یہی وجہ ہے کہ قرآن کی پرزرویشن کا جو پرائمری میتھڈ تھا وہ حفظ تھا.
जुबानी याद करना, लिखना नहीं, प्राइमरी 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 लिखना नहीं था। सबसे इंपॉर्टेंट प्राइमरी जो मेथड था वो मेमोराइज करना था। पता है क्यों? क्योंकि ये किरात थी। अब हिफ्ज करने के लिए आपको किरात का नॉलेज होना जरूरी है, उसके बगैर आप मेमोराइज नहीं कर सकते, और अगर आप मेमोराइज नहीं कर सकते तो आप किरात नहीं पढ़ सकते। लिहाजा कुरान और किरात का आपस में लिंक है, रिलेशनशिप है, जो कुरान का नाम ही इस बात की तरफ दलालत करता है कि ये किरात वाली किताब है, पढ़ी जाने वाली। लिहाजा किरात के साथ इसका एक लिंक साबित हुआ। इसका सबूत कुरान के अंदर से भी आपको इशारतन मिल जाता है। किसी भी किताब को अगर आपने प्रिजर्व करना है, हिफाजत करनी है ना, उसके 3 स्टेप्स होंगे। नंबर 1, उस किताब को कंपाइल करके लिख लिया जाए। नंबर 2, बार बार उस किताब को दोहराया जाए। और नंबर 3, उसके मैसेज को इस लेवल पर एक्सप्लेन कर दिया जाए कि लोगों के नजर में कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएं, उसकी एक्सप्लेनेशन कर दी जाए। ये 3 स्टेप्स होते हैं। कमाल बात यह है कि कुरान की चैप्टर 75 में ये तीनों स्टेप्स हिफाजत के एक्टिवेट किए गए, जिसे कहते हैं ना 2 स्टेप वेरिफिकेशन। तो कुरान ने 3 स्टेप वेरिफिकेशन कुरान के हवाले से छोड़ दिया। इसमें एक स्टेप था कुरान की कंपाइलेशन और दूसरा स्टेप था कुरान की किरात। तो आप देखें आयत नंबर 17 में अल्लाह फरमाते हैं, औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, इन्ना अलैना जमअहु व कुरआना, बेशक हम पर है कुरान को कंपाइल करना और इसका पढ़ाना भी हम पर है। इसका पढ़ाना भी यानी इसकी किरात भी हमारे जिम्मे है। तो इसका मतलब है कुरान की जमा करने की हिफाजत का जिम्मा भी अल्लाह का है, कुरान की किरात की हिफाजत का जिम्मा भी अल्लाह का है, कुरान की किरात की हिफाजत का जिम्मा भी अल्लाह का है। अब आगे देखना आयत नंबर 18 में, फ़इज़ा क़रअनाहु फ़त्तबि कुरआना, तो बस जब हम किरात कर चुके हैं, फ़त्तबि कुरआना, तो फिर उस किरात की पैरवी करना। इससे आपको एक चीज पता चलती है कि कुरान जब किरात की हिफाजत का जिम्मा लेता है, कैसे मुमकिन है कि वही किरात कुरान के मुखालिफ पेश की जाएं। पॉइंट समझ रहे हैं? इसीलिए मैंने ये पहला पॉइंट रखा था, कुरान नाम ही काफी है। कुरान एक ऐसी किताब है जिसका नाम ही ये है कि पढ़ना, रिसाइट करना, रीड करना, किरात करना, उसका नाम ही कुरान मुबालगे किसी के साथ है। अब कोई किसी के ज़हन में ये सवाल आ सकता है कि वो कह सकता है भाई एक ही डायलेक्ट के अंदर अगर हो जाती तो ज्यादा सिंपल हो जाता, आसान हो जाता। ये जो मुख्तलिफ डायलेक्ट्स और मुख्तलिफ रेसिटेशन के वेरिएंट्स हैं, इसकी हिकमत क्या है? वैसे तो स्कॉलर्स ने इसकी हिकमतों पर बड़ी बात की है, मगर आज मैं आपके सामने एक और अंदाज से ये हिकमत रखता हूँ। किरात और जुबान की हिफाजत के पीछे एक हिकमत, एक लिंक है। वो कैसे? कुरान से पहले जितने शास्त्र थे ना, वो सिंगल डायलेक्ट में थे। ये रिस्पेक्टिव कि उस डायलेक्ट का किसी को नॉलेज है या नहीं कि वो ओरिजिनल कौन सी जुबान थी, मगर सब ये मानते हैं कि वो सिंगल डायलेक्ट में थी, चाहे वो वेद है चाहे वो बाइबल है। अब हुआ क्या, जैसे जैसे कौमों के ऊपर उस सिंगल डायलेक्ट में उतरने वाली किताबों से टाइम गुजरा, वो लैंग्वेज श्रिंक होती गई, क्योंकि डायलेक्ट सिंगल था। इसके 2 नुकसान हुए। नंबर 1, आज वो लैंग्वेजेस डेड हो चुकी हुई हैं, क्योंकि उनमें डिफरेंट स्टाइल्स नहीं थे सेक्रेड बुक को, इल्हामी किताब को पढ़ने के। सिंगल डायलेक्ट में थी, जिसको याद रही, जिसको भूल गई। लिहाजा आहिस्ता आहिस्ता लोगों का इंटरेस्ट जाता रहा और लैंग्वेज डेड हो गई। दूसरा नुकसान हुआ, ओरिजिनल टेक्स्ट जो है वो छुप गया। आज वेद का या बाइबल का ओरिजिनल टेक्स्ट आप रिट्रीव या रिकवर नहीं कर सकते। ये खुद वेद के स्कॉलर्स मानते हैं और बिब्लिकल स्कॉलर्स मानते हैं। यही वजह है कि आज तक कुछ लोग ये कहते हैं कि वेद जो है वो इस लिपि में नहीं आए थे, दूसरे लिपि में आए थे। कुछ कहते हैं नहीं, ये बाद में देवनागरी लिपि लिखी गई। बाइबल के बारे में भी ये है कि ओरिजिनली ये अरामिक में थी या ग्रीक में थी या हेब्रियो में थी या लैटिन में थी या किसी और में थी, आज तक डिस्कवर नहीं हो सका। कुरान के मामले में ऐसा नहीं हुआ।
کیونکہ قرآن سنگل ڈائلیکٹ کے اندر نہیں تھا، قرآن ملٹیپل قراءات کے اندر تھا، لہذا لوگوں میں شائع ہو گیا، لوگوں میں پبلش ہو گیا اور لوگوں میں سرکولیٹ ہو گیا، ویری ایزیلی ان کے کلچر میں اور ان کے سلینگ میں سنکرنائز کر گیا۔ اچھا، اب آپ نے سمجھنا کیسے، سنیں ذرا۔ قرات زبان کی حفاظت کے لیے کیسے کام کرتی ہے؟ مان لیں ایک قبیلے کے اوپر بمباری کر دی جاتی، یا ایک قبیلے پر کوئی قحط آ جاتا، یا ایک قبیلے کے اوپر پوری کی پوری زمین جو ہے وہ مسخ کر دی جاتی اور دھنس جاتے اور مر جاتے، تو ایک قبیلے کا ڈائلیکٹ اگر چلا بھی جائے تو قرآن کی دوسری قراتیں قرآن کے اوریجنل مفہوم کو پرزرو کر لیں گی۔ آج پوری دنیا کے اندر کئی عرب ممالک موجود ہیں جو ڈفرینٹ قراءات کے اوپر کام کرتے ہیں، ان میں سے اگر کئی ملکوں کی زبانیں اوور نائٹ ایک بٹن کے تھرو چینج بھی کر دی جائیں، پھر بھی قرآن اپنے مختلف ڈائلیکٹس کے اندر سیف رہے گا۔ قرآن کے معاملے میں ایسا نہیں ہوا، سنگل ڈائلیکٹ نہیں تھا وہ، تو لینگویج بھی زندہ رہی اور اوریجنل ٹیکسٹ جو ہے وہ بھی آپ کے سامنے اویلیبل رہا۔ اس کے پیچھے دن دو ایگزامپلز نے کام کیا نا، وہ حفظ تھی اور قرات تھی جنہوں نے رول پلے کیا، اس وجہ سے قرآن جو ہے وہ ہمیشہ ہمیش کے لیے ابدی شکل اختیار کر گیا۔ اب اس کا کنکلوژن آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں جو آپ نے سمجھنا ہے۔ یہ ساری چیزیں جو ہیں یہ ایک عام مسلمان کے لیے اس کانسیپٹ کو جو کئی سالوں سے اس کے دماغ میں غلط فہمی کی بنیاد پر جڑ پکڑے ہوا تھا، دور کرنے کے لیے تھا۔ صرف اتنی سی بات تھی، کوئی علمی نہیں، کوئی بڑی لیول کی کوئی اکیڈمک کوئی اصطلاحات میں نے یوز نہیں، بالکل سمپل رکھا ہے۔ سب سے پہلے یہ ہے مسلمان کو قرآن کے بارے میں نالج حاصل کرنا چاہیے۔ اگر نالج ہی حاصل نہیں کرے گا تو کئی غلط عقائد، کئی غلط تعلیمات وہ اسلام سمجھ بیٹھے گا۔ جیسے آج ہمارے انڈیا پاکستان کے اندر کئی چیزوں کو لوگوں نے اسلام سمجھا ہوا ہے، ان کا اسلام سے تعلق ہی نہیں ہے۔ مجھے نام لینے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ سب کو پتا ہے کہ کتنی بڑی لسٹ ہے کہ جن چیزوں کو ان لوگوں نے اسلام سمجھا ہوا ہے ان کا تو اسلام سے دور دور تک تعلق نہیں ہے۔ جب ان کا اسلام سے تعلق ہی نہیں ہے تو لوگوں نے کیوں اسلام سمجھا ہوا ہے؟ کیونکہ غلطی چلی آ رہی تھی۔ اسی طریقے سے کسی نوجوان کا یہ کہنا کہ جو قرآن میرے سامنے کتابی شکل کے اندر موجود ہے، پوری دنیا میں صرف یہی ایک قرآن ہے، یہ اس کی کم علمی تھی نا، یہ اس کی غلط انفارمیشن تھی۔ عقیدہ اور کانسیپٹ آدھے نالج کے اوپر یا آدھی معلومات کے اوپر نہیں بنتا، کمپلیٹ پکچر کے اوپر بنتا ہے، اور قرآن کی کمپلیٹ پکچر کتابی شکل سے زیادہ قرات کے اوپر ڈیپینڈ کرتی ہے۔ یہ سارا میں ایکسپلین کر چکا ہوں، لہذا آپ کا جو کانسیپٹ ہونا چاہیے وہ یہ کہ قرآن اپنی تمام قرات کے اندر سموتا ہے، ان کے اندر رہتا ہے، اور مصحف اس کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے قرات کے سرکل کے اندر۔ لہذا اب کوئی نان مسلم آپ کے سامنے کبھی کوئی قرات پیش کرے تو آپ یہ نہیں کہو گے کہ قرآن دوسرا آ گیا ہے۔ قرآن خود قراءات کے سرکل، اس سرکل کا نام ہے مکمل، مصحف دوسرا ہے۔ کوئی بندہ بھی جب آپ کے سامنے قرات پیش کرے تو آپ نے سمپل یہ چیز اس کے سامنے رکھنی ہے، یہ میں سادہ جو ہمارے نوجوان ہیں ان کو کہہ رہا ہوں، آپ نے اس کے سامنے سمپل یہ چیز رکھنی ہے، مجھے قرآن ان قراءات سے باہر تم نے دکھانا ہے، تب میں مانوں گا قرآن اور ہے۔ اگر تم نے میرے سامنے ورش کی قرات پڑھنی ہے، قالون کی قرات پڑھنی ہے، دوری کی پڑھنی ہے، حفص کی پڑھنی ہے، نافع کی پڑھنی ہے، یا ان کے کمبینیشن سے اور کئی قرات ہیں جو مشہور ہیں وہ پڑھنی ہے، تو مجھے اس میں دقت ہی کوئی نہیں، مجھے اس میں کوئی مسئلہ نہیں۔ یہ دو قرآن کو تو ثابت ہی نہیں کرتا۔ قرآن اس قرات کے سرکل کے اندر سارے کے سارے اس میکانزم کا نام ہے، ٹھیک ہے؟ مصحف کا نام قرآن نہیں ہے، بلکہ اس پورے کے پورے کمبینیشن کا نام ہے۔ یہ اگر آپ کو سمجھ آ جائیں گی تو آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا، اور آپ کا عقیدہ بھی درست ہو جائے گا، اور آپ جو نوجوانوں کو اکثر پریشانی اور جو ہے نا وہ شش و پنج کا شکار ہوتے ہیں، یہ معاملہ بھی ختم ہو جائے گا۔ ٹھیک ہے جی؟